इतिहास ही नहीं बल्कि पूरे भारत के इतिहास के भी सबसे ताकतवर हुक्मरानों में से एक हुक्मरान, जिस हुक्मरान ने 1, 2, 5, 10 नहीं बल्कि पूरे 49 से 50 साल लगातार राज किया, वो भी उस मुगलिया सल्तनत पर कि जिसको आज भारत के पूरे इतिहास में सबसे बड़े इलाके पर फैलने वाली सल्तनत के तौर पर याद किया जाता है। मगर हैरानी की बात यह है कि इतना ताकतवर हुक्मरान आखिरी दिनों में जब 88 साल की उम्र में बीमार होकर अपनी मौत का इंतजार कर रहा था तो उसकी जबान से बार बार यही अल्फाज निकलते थे। वो अल्फाज थे कि मेरे बाद फसादी फसाद है। बादशाह औरंगजेब आलमगीर की तरफ से ये जो अजीबो गरीब बातें कही जा रही थी, इसकी एक अहम वजह उनके खुद के बेटे भी थे। जी हाँ, बादशाह औरंगजेब आलमगीर के बेटे तो कई थे, मगर लगभग तमाम बेटों को लेकर ही बादशाह औरंगजेब आलमगीर का यही नजरिया था कि उनके बेटे नालायक हैं और उनमें से किसी के अंदर भी वो ताकत या वो काबिलियत नहीं है कि वो इतने बड़े मुगल एम्पायर को संभाल सके। बादशाह औरंगजेब आलमगीर अपने इन तमाम बेटों को पसंद क्यों नहीं किया करते थे और उनको अपने बेटों को लेकर शुरू से ही डर क्यों बना रहता था और उनका ये डर किस तरह से सच साबित हुआ था, इन तमाम चीजों को समझने के लिए हमको जरा थोड़ा पीछे चलना पड़ेगा। ये बात है 1658 ईस्वी की कि जब बादशाह औरंगजेब आलमगीर के तमाम भाइयों में, या ये भी कह सकते हैं कि बादशाह शाहजहां के चारों बेटों में गद्दी की जंग शुरू हो चुकी थी। जैसा कि हम जानते ही हैं कि इन चारों में से जो सबसे बड़ा भाई था मतलब दारा शिकोह, वो शाहजहां का सबसे करीबी था, सबसे लाडला था और बादशाह शाहजहां उसी को ही अपने बाद बादशाह बनाना चाहता था। मगर शहजादे औरंगजेब आलमगीर ने तो उसको शुरुआती दिनों में ही जो सामूगढ़ की लड़ाई हुई थी उसमें बड़ी ही बुरी तरह से हरा दिया था और इसको हराने के बाद अपने उन चारों भाइयों में से ही एक और भाई मुराद बख्श के साथ आगरा की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया था। आगरा के करीब पहुंचने के बाद अब औरंगजेब आलमगीर की तरफ से आगरा महल में एक खत भिजवाया गया जिसमें लिखा हुआ था कि मैं अपने फादर मतलब कि बादशाह शाहजहां का फरमान सुनने आया हूँ। दूसरी तरफ से बादशाह शाहजहां ने भी एक पॉजिटिव जवाब ही दिया। उन्होंने लिखा कि तुम ऐसा करो, आगरा महल के अंदर आ जाओ, दारा का बर्ताव वाकई ठीक नहीं है, मैं उससे खुद बात करूंगा। मगर औरंगजेब आलमगीर ने जब खत का ये जवाब पढ़ा तो औरंगजेब आलमगीर को कुछ साजिश का शक हुआ। उनको लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि ये खत एक चाल हो और मुझको आगरा के महल में बुलाकर कत्ल कर दिया जाए, क्योंकि जाहिर है बादशाह शाहजहां हो या और भी कई अहम लोग हों, वो तो दारा शिकोह को ही गद्दी पर बैठाना चाहते हैं। अभी ये सब कुछ चल ही रहा था कि अचानक से खबर आई कि खुद औरंगजेब आलमगीर का ही जो सबसे बड़ा बेटा था मतलब कि सुल्तान, उसने अपनी काबिलियत दिखाते हुए आगरा किले पर ही कब्जा कर लिया। इतनी मुश्किल घड़ी में अपने बेटे की तरफ से इतने बड़े कारनामे की खबर सुनकर औरंगजेब आलमगीर को काफी खुशी हुई। दूसरी तरफ बादशाह शाहजहां ने इस आपदा में भी अवसर ढूंढने की कोशिश की और उसने अब अपने पोते मतलब कि औरंगजेब के बेटे सुल्तान को ही एक ऑफर भिजवा दिया। ऑफर ये था कि चलो ऐसा करते हैं कि तुम्हारे फादर मतलब कि औरंगजेब को हटाकर डायरेक्ट तुम्ही को बादशाह बना देते हैं। मगर बादशाह शाहजहां का ये पोता इतना तो होशियार था कि वो अपने दादा का मकसद आसानी के साथ भांप चुका था, इसीलिए उसने अब सबसे पहले तो आगरा महल की तमाम चाबियां अपने कब्जे में ली और उसके बाद बड़ी ही हिफाजत के साथ अपने फादर औरंगजेब आलमगीर को आगरा महल में लेकर आया। अब अपने बड़े बेटे सुल्तान के इन तमाम कारनामों को देखकर ऊपर से तो औरंगजेब आलमगीर काफी खुश थे, लेकिन न जाने औरंगजेब आलमगीर ने ऐसा क्या देख लिया था या महसूस कर लिया था कि वो अंदर ही अंदर सुल्तान को लेकर काफी परेशान थे, बल्कि अब वो सुल्तान के ऊपर शक करने लगे थे। और हैरानी की बात तो ये है कि औरंगजेब आलमगीर का ये शक सच भी साबित हुआ, क्योंकि कुछ वक्त के बाद ही जब औरंगजेब आलमगीर के एक और भाई शाह शुजा ने बंगाल में बगावत की तो गद्दी के लिए की गई इस बगावत में सुल्तान ने अपने फादर औरंगजेब आलमगीर की बजाय अपने चाचा और ससुर शाह शुजा का साथ दिया था। तो अब ये बगावत तो बाद में कुचल ही दी गई थी। तो इस बगावत से निपटने के बाद औरंगजेब आलमगीर ने न सिर्फ सुल्तान को गिरफ्तार करवाया बल्कि ग्वालियर के किले के अंदर कैद करवा दिया। कुछ वक्त के बाद उसको वहां से दिल्ली ट्रांसफर करवा दिया गया और लाल किले के बराबर में जो सलीमगढ़ किला था वहां पर लाकर कैद कर दिया गया और यहीं पर ही 1676 में एक लंबी कैद काटते हुए सुल्तान की मौत हो गई थी। बादशाह औरंगजेब आलमगीर के 5 बेटों में से एक बेटे का नाम अकबर भी हुआ करता था और यही वो बेटा था कि जिसके बारे में इतिहासकारों का मानना है कि औरंगजेब आलमगीर का सबसे करीबी बेटा था। ये बादशाह औरंगजेब के लिए बिल्कुल वैसा ही लाडला था कि जैसा किसी दौर में शाहजहां के लिए दारा शिकोह हुआ करता था। मगर वर्थ नोटिसिंग बात यह है कि ये सबसे लाडला बेटा भी हमेशा वफादार नहीं रह सका और
1681 میں اس نے اپنے فادر اورنگزیب عالمگیر کے خلاف ہی بغاوت کر دی۔ ہوا کچھ ایسا تھا کہ بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کی طرف سے اپنے اس بیٹے اکبر کو راجپوتوں کی ایک بغاوت کچلنے کے لیے بھیجا گیا تھا، مگر اس بیٹے نے آگے جا کر ان راجپوتوں سے ہی ہاتھ ملا لیا تھا۔ اب ہمیشہ کی طرح اورنگزیب عالمگیر نے اس بغاوت کو کچل تو ڈالا ہی تھا، مگر جب یہ بغاوت کچلی گئی تو اکبر اپنی جان بچانے کی خاطر دکن کی طرف بھاگ گیا اور وہاں جا کر اس نے مغلوں کے دشمن مراٹھوں کے یہاں پناہ لے لی۔ اگلے کئی برسوں کے لیے مراٹھوں نے پوری امید کے ساتھ اس کو اپنے پاس ہی رکھا تاکہ وقت آنے پر اس کا صحیح استعمال کیا جا سکے، مگر پھر ایک وقت ایسا آیا کہ جب مراٹھوں کو اورنگزیب عالمگیر سے کافی خطرہ محسوس ہونے لگا تو انہوں نے اس شہزادے اکبر کو پرشیا کی طرف بھیج دیا، مطلب آج کے ایران بھیج دیا، اور پھر وہیں پر ہی 1706 عیسوی میں مطلب خود اپنے والد سے بھی 1 سال پہلے ہی اکبر کی موت ہو گئی تھی۔ اس کے بعد اب اگر ایک اور بیٹے پر نظر ڈالیں تو اس کا نام تھا محمد معظم۔ یہ دوسرے نمبر کا بیٹا تھا کہ جو اورنگزیب عالمگیر کی دوسری بیوی نواب بائی کے پیٹ سے پیدا ہوا تھا۔ ان بیوی کے ساتھ اورنگزیب عالمگیر کا نکاح کسی دور میں خود بادشاہ شاہجہاں نے کروایا تھا، اور شاید یہی وجہ تھی کہ باقی بیویوں کے مقابلے میں ان بیوی کے ساتھ اورنگزیب عالمگیر کے رشتے زیادہ اچھے نہیں رہا کرتے تھے۔ دوسری طرف انہی بیوی سے پیدا ہونے والا بیٹا جو معظم تھا وہ شروع سے ہی دھیرے دھیرے اپنے نانا کے بہت زیادہ قریب ہوتا چلا گیا تھا۔ معظم بادشاہ شاہجہاں سے کتنا زیادہ کلوز تھا اس بات کا اندازہ بس اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ بادشاہ شاہجہاں کی موت کے بعد جب ان کی آخری رسمیں ادا کی گئی تھی، مطلب ان کو دفنایا وغیرہ گیا تھا، تو ان سب کو کرنے کے لیے ذمہ داری معظم ہی سنبھال رہا تھا۔ نانا شاہجہاں کے دور میں ہی معظم کو پہلے لاہور کا نواب بنایا گیا تھا اور پھر 20 سال کی عمر میں دکن کا گورنر بھی بنا دیا گیا تھا۔ دکن کی کیمپین کے دوران ہی یہ مراٹھوں کی قید میں چلا گیا تھا اور لگ بھگ 7 سال تک ان کی قید میں رہا تھا، اور اس پورے پیریڈ میں مراٹھاؤں نے معظم کا بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کی اور اس کو مغل امپائر اورنگزیب عالمگیر کے خلاف خوب بھڑکایا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ 1670 میں آخرکار معظم نے اپنے ہی فادر کے خلاف بغاوت کر ہی دی۔ اورنگزیب عالمگیر نے جب اپنے خود کے بیٹے کی طرف سے ہی اپنے خلاف اٹھنے والی اس بغاوت کو دیکھا تو اس بیٹے کی ماں کو منانے کے لیے بھیجا، اور اس کی ماں نے جب اس کو منایا تو معظم مان بھی گیا۔ سب کچھ ٹھیک ہو گیا، سب کچھ نارمل بھی چلنے لگا، مگر ٹھیک 10 سال کے بعد 1680 میں ایک بار پھر سے معظم نے بغاوت کر دی، مگر اس بار بادشاہ اورنگزیب نے نرمی نہیں دکھائی بلکہ اپنے بیٹے کے اس پورے معاملے کو سختی کے ساتھ نپٹایا۔ اتہاسکار لکھتے ہیں کہ 1687 کے آس پاس میں بادشاہ اورنگزیب نے اپنے اسی بیٹے کو گولکنڈہ کی طرف بھیجا تھا تاکہ وہ وہاں کے حکمران ابو الحسن کو ہرائے، مگر حیرانی کی بات یہ تھی کہ معظم نے گولکنڈہ جا کر ابو الحسن سے ہی دوستی کر لی تھی۔ اس چیز نے بادشاہ اورنگزیب کو غصے سے لال کر دیا تھا، جس کا اب نتیجہ یہ ہوا کہ بادشاہ اورنگزیب نے سب سے پہلے تو معظم کو پکڑوایا، اس کے بعد اس کو یہ سزا سنائی گئی کہ اگلے 6 مہینے تک نہ تو اس کو بال کاٹنے کی اجازت ہوگی اور نہ ہی ناخن کاٹنے کی اجازت ہوگی، اس کو اچھا کھانا دینے یا پھر کسی سے ملاقات کرنے پر بھی روک لگوا دی گئی، اور تو اور اس کے حرم میں جو عورتیں تھیں ان کو بھی دور بھجوا دیا گیا، مطلب معظم کو پوری طریقے سے آئسولیٹ کر دیا گیا تھا۔ مگر ساتھیوں آخر میں معظم بھی تھا تو ایک بیٹا ہی، تو اسی لیے اس کو نہ صرف چھوڑ دیا گیا بلکہ ساتھ ہی اکبر آباد، لاہور اور کابل جیسے علاقوں کا گورنر بھی بنا دیا گیا تھا، اور اورنگزیب عالمگیر کے آخری دنوں میں معظم دراصل کابل ہی میں ہوا کرتا تھا۔ ویسے دوستو رکاعت عالمگیری میں بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کا لکھا گیا ایک ایسا خط بھی ملتا ہے جو انہوں نے اپنے اسی بیٹے معظم کو ڈانٹتے ہوئے لکھا تھا۔ یہ ڈانٹنا، یہ ناراضگی شاید اس کے بعد تھی کہ جب معظم قندھار کو جیتنے میں ناکامیاب ثابت ہوا تھا۔ اس خط کے اندر بادشاہ اورنگزیب عالمگیر نے لکھا تھا، ایک نالائق بیٹے سے بہتر ہے ایک بیٹی کا ہونا۔ تم اس دنیا میں اپنے دشمنوں اور اپنے خدا کو یہ اپنا منہ کس طرح سے دکھاؤ گے؟ اب اگر آگے بڑھیں اور بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کے ایک اور بیٹے اور ہاں سب سے چھوٹے بیٹے کی بات کریں تو اس کا نام تھا کام بخش۔ کام بخش نام کا یہ بیٹا بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کی ایک کافی مشہور بیوی ادے پوری محل کے پیٹ سے پیدا ہوا تھا۔ اب ویسے تو اورنگزیب عالمگیر کو اپنا یہ بیٹا کچھ خاص پسند نہیں تھا، اس کی مین وجہ یہی تھی کہ اس نے اپنی زندگی میں مغلوں کے دشمن مطلب کہ مراٹھوں کے ساتھ ہاتھ ملانے کی کوشش کی تھی، مگر اس بیٹے کی جو ماں تھی مطلب کہ ادے پوری محل، وہ اورنگزیب عالمگیر کے لیے بہت عزیز تھیں، بلکہ آخری دنوں میں بھی اورنگزیب عالمگیر کی سب سے زیادہ خدمت انہی نے کی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ اپنے آخری دنوں میں اپنے بیٹے کام بخش کو لکھے ہوئے ایک خط میں اورنگزیب عالمگیر نے لکھا تھا کہ میری بیماری کے دنوں میں ادے پوری نے میرا بالکل بھی ساتھ نہیں چھوڑا ہے اور اس دنیا سے بھی وہ میرے ساتھ جائیں گی۔ اور دوستو حیرانی کی بات یہ ہے کہ بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کی موت کے کچھ وقت کے بعد ہی ادے پوری کی بھی موت ہو گئی تھی۔ 5 میں سے اب ایک اور بچے ہوئے بیٹے کی بات کریں تو اس کا نام تھا
आजम शाह। तो अब किस्सा मुख्तसर ये है कि 1707 में जब बादशाह औरंगजेब आलमगीर की मौत हुई थी तो उनके 5 में से सिर्फ 3 ही बेटे जिंदा थे, और इन 3 के बीच फिर मुगलों की गद्दी हासिल करने के लिए वही हुआ कि जो ठीक 50 साल पहले बादशाह शाहजहां के 4 बेटों के बीच हुआ था। शायद इसीलिए तो खुद बादशाह औरंगजेब आलमगीर ने भी अपने आखिरी दिनों में मौत से पहले अपने दोनों बेटे मतलब कि मुअज्जम और आजम को एक खत लिखा था, जिसमें उन्होंने कहा था कि मैं चाहता हूं कि तुम दोनों के बीच हुकूमत के लिए लड़ाई ना हो। हालांकि फिर भी मैं देख पा रहा हूं कि मेरे चले जाने के बाद खूब खून खराबा होगा। मैं खुदा से दुआ करता हूं कि वो तुम्हारे अंदर अपनी प्रजा के लिए काम करने की ख्वाहिश पैदा करे और साथ ही साथ तुमको हुकूमत करने की ताकत दे। अब वैसे तो बादशाह औरंगजेब आलमगीर ने अपने बेटे मुअज्जम को अपना जानशीन बनाया था, मगर जैसे ही उनकी मौत की खबर फैली तो उनके दूसरे बेटे आजम ने अपने आप को बादशाह घोषित कर दिया। दोनों के बीच अब आगरा के करीब में ही जून के महीने में जंग हुई और इस जंग के अंदर मुअज्जम शाह ने जीत हासिल की। हारने के बाद जब आजम को ये डर सताने लगा कि कहीं उसके साथ कुछ ज्यादा ही बुरा सलूक ना किया जाए, तो उसने पहले ही एक हथियार की मदद से अपनी ही जान ले ली। 19 जून 1707 ईस्वी में अब मुअज्जम शाह ने ही 7वें मुगल हुक्मरान के तौर पर गद्दी संभाली और इसी मुअज्जम शाह को ही इतिहास में बहादुर शाह फर्स्ट के नाम से भी याद किया जाता है। बाकी आखिर में बचा हुआ जो सबसे छोटा बेटा था मतलब के काम बख्श, उसने जब अपने फादर औरंगजेब आलमगीर की मौत की खबर सुनी तो नीचे के एरिया में जो बीजापुर का पूरा इलाका था वहाँ पर अपने आप को एक आजाद हुक्मरान घोषित कर दिया। मगर 1709 में काम बख्श को भी हार का सामना करना पड़ा। पहले जख्मी हुआ और बाद में इस दुनिया को अलविदा कह दिया। बचे हुए इकलौते बेटे मतलब कि जिस मुअज्जम शाह ने मुगल एम्पायर की अब गद्दी को संभाला था वो भी 1712 तक ही जिंदा रह सका था और बड़ी बीमारी की वजह से उसकी मौत हो गई थी। और उसके बाद तो मानो मुगलिया सल्तनत में हुक्मरान ऐसे बदल रहे थे कि मानो कपड़े बदल रहे हों। इसका नतीजा ये हुआ कि अब मुगल सल्तनत बड़ी ही तेजी के साथ उस बर्बादी और तबाही की तरफ बढ़ी कि जिससे फिर वो कभी भी वापस लौट कर ना आ सकी। बाकी दोस्तों, इसी के साथ आज की हमारी ये वीडियो भी यहीं पर खत्म होती है। वीडियो अगर जानकारी से भरपूर लगी हो तो लाइक कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं और ऐसी ही नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस हमेशा देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।